बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। एक अफसोसनाक खबर यकीनी तौर पर ईरान के सदर इब्राहिम रईसी अपने दीगर साथियों समेत हेलीकॉप्टर हादसे में जाम बहक हो गए हैं। एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या जो है वो गुज़श्ता रोज़ पेश आया है, लेकिन इस वाक़े के बाद बहुत से सवालात जो हैं उन्होंने भी जन्म ले लिया है। आज की वीडियो में हम उन्हीं सवालात के हवाले से जो है वो बात करेंगे, और इसके साथ साथ कुछ डिटेल जो है वो मैं आपके साथ इस हादसे के हवाले से पहले शेयर कर लेता हूँ, और फिर इस पर उठने वाले जो सवालात हैं उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। बहुत से लोग जो हैं वो ये भी सवाल कर रहे हैं कि आया ईरानी सदर जो हैं उनका कत्ल किया गया है या कि वाकई उनका हेलीकॉप्टर जो है वो हादसे का शिकार हुआ है। बीड़े में शामिल 3 हेलीकॉप्टर थे, जिनमें से 2 जो हैं वो अपनी मंजिल मकसूद की जानिब पहुंच गए, लेकिन तीसरा हेलीकॉप्टर जिसमें ईरानी सदर और वज़ीर ख़ारजा और मजमूई तौर पर 9 अफराद जो हैं वो सवार थे, वो इस अफसोसनाक वाक़े के अंदर जो है वो जाँ बहक हो गए हैं। तो इसकी क्या वजह है, इसके पीछे मुहर्रिकात क्या हैं, तो ये आगे चल के हम आपको जो है वो बताएंगे। लेकिन फिल वक्त जो खबर कन्फर्म हो चुकी है वो ये है कि ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान जो है वो दीगर साथियों के साथ हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक हो गए हैं, और आज सुबह हादसे का शिकार हेलीकॉप्टर जो है मलबा है उसका वो मिल चुका है, जिसके बाद ईरानी सदर हेलीकॉप्टर में सवार अफराद के बच जाने की उम्मीदें जो हैं वो भी दम तोड़ गई हैं। और साथ ही साथ ये भी आपको बताएं कि ईरानी हुकाम जो है उन्होंने भी इब्राहिम रईसी और उनके साथियों की मौत की जो है वो तस्दीक कर दी है। हेलीकॉप्टर में मजमूई तौर पर जो है ये बताया जा रहा है ईरान की जानिब से कि 9 अफराद जो है वो सवार थे, जिनमें ईरान के सदर इब्राहिम रईसी, ईरान के वज़ीर ख़ारजा जो है अमीर अब्दुल्लाहियान, मशरक़ी आज़रबाईजान के गवर्नर, इसके साथ साथ तबरेज़ के इमाम सैयद मोहम्मद अल हाशिम और सदर के सिक्योरिटी यूनिट के कमांडर सरदार सैयद मेहदी मूसवी समेत बॉडीगार्ड और हेलीकॉप्टर का अमला जो है वो सवार था। हादसे के हवाले से अभी तो कोई बाज़ाब्ता मालूमात जो है वो जारी नहीं की गई हैं, लेकिन ये ज़रूर बताया गया है कि काफ़िले में शामिल जो दीगर 2 हेलीकॉप्टर हैं वो अपने मंजिल मकसूद पर जो है वो पहुंच चुके हैं। और इसी वजह से ईरानी हिलाल अहमर के सरबराह जो हैं उन्होंने भी मलबा मिलने के बाद तमाम तर जो सूरत हाल है उसमें तस्दीक कर दी है कि ईरान के जो सदर हैं वो इस अफसोसनाक वाक़े के अंदर जो है वो जाँ बहक हो गए हैं। ताहम पासदारान इनकलाब समेत मुख्तलिफ ममालिक की टीमें जो हैं वो इस वक्त जाए हादसा के ऊपर मौजूद हैं। तुर्की और रूस के रेस्क्यू माहिरीन भी इस ऑपरेशन में जो है वो बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं, और अरब मीडिया ये कहता है कि तुर्की के ड्रोन ने हेलीकॉप्टर का मकाम भी ढूंढा है, जबकि शदीद धुंध और इंतहाई ख़राब सूरत हाल के बायस रेस्क्यू एहलकार जो है उनको भी इमदादी कार्रवाइयों में सख्त मुश्किलात का जो है वो सामना करना पड़ा था। अच्छा, इसका बैकग्राउंड थोड़ा सा अगर मैं आपको बताऊं तो ये हादसा जो है ये गुज़श्ता रोज़ पेश आया था, यानी कि 19 मई की शाम को, जब ईरान के सदर इब्राहिम रईसी जो है वो हेलीकॉप्टर उनका मुल्क के इलाके आज़रबाईजान का जो पहाड़ी इलाका है वहाँ पर यह हादसा जो है वो पेश आया था। मशरक़ी आज़रबाईजान में वो डैम का इफ्तिताह उन्होंने किया था, जिसके बाद वो वापस तबरेज़ शहर की तरफ जा रहे थे, और ईरान और आज़रबाईजान के सरहदी इलाके से जब वो वापस लौट रहे थे तो उस वक्त इनका जो हेलीकॉप्टर जो है पहाड़ी इलाके में वहाँ इसको ये हादसा जो है वो पेश आया है। और इस हेलीकॉप्टर के साथ मजीद 2 हेलीकॉप्टर जो हैं वो भी शामिल थे, लेकिन इब्राहिम रईसी का जो हेलीकॉप्टर है उसको मुल्क के शिमाल में धुंध के बायस हार्ड लैंडिंग जो है वो करनी पड़ी थी, और इस हार्ड लैंडिंग की वजह से हमने देखा कि ईरानी सदर का जो हेलीकॉप्टर है वो तबाह हो गया। अगर हम इब्राहिम रईसी की बात करें उनके हवाले से, तो 63 साल इब्राहिम रईसी 2021 के अंदर जो है वो ईरानी सदर मुंतखब होते हैं। 1960 में शिमाल मशरक़ी ईरान के शहर मशहद में वो पैदा हुए, और से 20 साल की उम्र में उन्हें तेहरान बिलमुकाबिल वाक़ शहर कर्ज का प्रोसिक्यूटर जनरल जो है वो भी नामजद किया गया था, और 1989 से 1994 तक उन्होंने तेहरान के प्रोसिक्यूटर जनरल की भी खिदमत अंजाम दी, जिसके बाद 2004 से 2014 तक वो अदालती अथॉरिटी के डिप्टी चीफ और फिर 2014 में नेशनल प्रोसिक्यूटर जनरल भी रहे हैं। और 2021 में ऐसे वक्त में बतौर सदर उन्होंने मुल्क की बागडोर संभाली थी, जब ईरान शदीद समाजी बहरान के साथ साथ अपने मुतनाज़े जौहरी प्रोग्राम के सबब अमेरिका की वजह से आयद की गई जो पाबंदियां हैं उनका सामना कर रहा था, और शदीद माशी दबाव का भी शिकार था। और सितंबर 2022 में महिसा अमीनी जो हैं उनके दौरान हिरासत मौत के बाद भी मुल्क में बड़े पैमाने पर जो है वो मुजाहरे हुए थे। मार्च 2023 में इलाकाई हरीफ तस्वुर किए जाने वाले ईरान और सऊदी अरब ने हीरान कुन तौर पर एक मुआहदे पर जो है दस्तखत किए थे, जिसके बाद दोनों मुल्कों के दरमियान सफारती ताल्लुकात जो हैं वो भी बहाल हो गए थे। तो ये तो था इब्राहिम रईसी के हवाले से कुछ थोड़ा सा तारुफ, लेकिन अब जो सूरत हाल है अब वो ये है कि जो ये हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हुआ है इसके हवाले से बहुत कम लोग जो हैं वो ये जानते हैं कि ये जो हेलीकॉप्टर है ये अमरीकी कंपनी ने तैयार किया था, और ये बेल 412 मॉडल है, और ईरान में हिलाल अहमर के फ़ज़ाई बीड़े के अंदर इसको जो है इस्तेमाल किया जाता है। और ये जो हेलीकॉप्टर है ये इसके साथ साथ हम आपको ये भी बता दें कि इसकी
खूबी یہ ہے کہ اگر اس ہیلی کاپٹر کا ایک انجن جو ہے وہ خراب بھی ہو جائے تو دوسرا انجن جو ہے وہ پرواز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور اسے کینیڈا، اٹلی، جاپان جو ہے تینوں ممالک اور دیگر کچھ ممالک بھی اس کو استعمال کر رہے ہیں، اور اس کی جو دیگر خصوصیات ہیں اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ اس میں 15 افراد کے بیٹھنے کی جو ہے وہ گنجائش ہے، اور 259 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یہ ہیلی کاپٹر جو ہے یہ سفر کرتا ہے، اور زیادہ سے زیادہ 6096 میٹر اونچائی پر پرواز کر سکتا ہے، اور اس کی پرواز کی حد 980 کلومیٹر ہے۔ اچھا، یہ ہیلی کاپٹر جو ہے یہ زیادہ تر سمندری آپریشن، مسافروں اور وی وی آئی پیز کی نقل و حمل، سامان کی نقل و حمل اور اس طرح کے دیگر جو ضروری کام ہیں، جو شارٹ ٹرم کے کام ہوتے ہیں، قریب کے کام ہوتے ہیں، ان کے لیے ان کو جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے۔ افسوسناک چیز جو ہے جس پورے واقعے کے اندر ہمیں نظر آ رہی ہے، جو کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید ایران کے جو صدر ہیں ان کو قتل کیا گیا ہے، اس حوالے سے ابتدائی طور پر جو ہے کوئی بھی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہیں، اور جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا ہے وہاں پر بھی ابھی تک ایسے کوئی شواہد جو ہے وہ نہیں ملے ہیں۔ تاہم ایک سوال ضرور اپنی جانب جو ہے وہ کھینچتا ہے، وہ یہ کہ جب اس پورے بیڑے کے اندر 3 ہیلی کاپٹر جو ہے وہ موجود تھے، اور ان تینوں ہیلی کاپٹروں کو ظاہر خراب موسم کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا تھا، تو جب ان تینوں کو خراب موسم کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا تھا تو وہی ہیلی کاپٹر جو ہے وہ تباہ کیوں ہوا، اس کی ہارڈ لینڈنگ کیوں کی ہوئی، جو کہ جس میں ایرانی صدر، ایرانی وزیر خارجہ اور مجموعی طور پر 9 افراد جو ہیں یہ سوار تھے۔ یہ یقینی طور پر ایک ایسا سوال ہے جس کا جواب ڈھونڈنے کے لیے اس وقت بہت سے لوگ جو ہیں وہ جاننا چاہتے ہیں کہ آخر ایسی کیا وجہ تھی کہ ایران کے صدر جو ہیں انہی کو یہ حادثہ پیش آیا۔ سوشل میڈیا پر ہم مختلف طرح کے کامنٹس دیکھ رہے ہیں، لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جب امریکہ جو ہے وہ کسی کو ہٹا نہیں سکتا ہے تو وہ لوگوں کے جہاز جو ہے وہ اس کو کریش کروا دیتا ہے، کیونکہ وہ اپنے لوگوں کی مدد سے جب لوگوں کو ہٹا نہیں سکتا ہے تو پھر جہاز کریش کروا دیے جاتے ہیں، اور ایرانی صدر کا جہاز جو ہے اس کو بھی کریش کروایا گیا ہے، اور یہ ایک پوری سازش کا حصہ ہے جس کی وجہ سے ایرانی صدر جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے ہیں۔ لیکن یہ کہنا ابھی قبل از وقت ہوگا، کیونکہ ابھی تک کچھ بھی تفصیلات اس حوالے سے نہیں آ سکی ہیں۔ خود ایران جو ہے اس نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ واقعہ جو ہے یہ خراب موسم کی وجہ سے جو ہے وہ پیش آیا ہے، اور اس خراب موسم کی وجہ سے حالات جو ہے وہ خراب ہوئے، جس کی وجہ سے ہارڈ لینڈنگ کرنی پڑی، اور ہارڈ لینڈنگ جو ہے یہ بہت زیادہ ایک آپ سمجھ لیجئے کہ موت کے قریب جانے والی ایک سچویشن ہوتی ہے، اس میں بچنے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں، اور یہی ہوا کہ ایران کے صدر اپنے ساتھیوں سمیت اس افسوسناک واقعے میں جاں بحق ہوئے۔ پاکستان کی جانب سے اور دنیا بھر کے جو رہنما ہیں ان کی جانب سے اس پر افسوس کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ پاکستان نے ایک روزہ سوگ کا بھی اعلان کیا ہے۔ تاہم اس کے ساتھ ساتھ ایرانی کے جو سپریم لیڈر ہیں آیت اللہ علی خامنائی، انہوں نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ایرانی صدر کی جو جاں بحق ہے ان کی موت سے جو سسٹم ہے ایران کا، اس میں کسی قسم کا کوئی فرق جو ہے وہ نہیں پڑے گا، اور اب ان کی جو میت ہے ابراہیم رئیسی کو، اس کو بھی تبریز روانہ کر دیا گیا ہے۔ محمد مخبر جو ہیں ان کو ایران کا عبوری صدر جو ہے وہ منتخب کر دیا گیا ہے، اور عبوری صدر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ 50 دنوں کے اندر نئے صدر کا جو ہے وہ انتظام کرنے کا پابند ہوتا ہے، جس طرح ہمارے ایک نگران سیٹ اپ ہوتا ہے اور اس نے الیکشن کروا کے پرائم منسٹر کو جو ہے منتخب کرنا ہوتا ہے، تو اسی طریقے سے اب ہیلی کاپٹر کے حادثے میں ہلاک ہونے والے ابراہیم رئیسی سمیت دیگر افراد کی میتیں جو ہیں ان کو بھی تبریز منتقل کر دیا گیا ہے۔ لیکن یقینی طور پر یہ واقعے کی جتنی مذمت کی جائے اور جتنا افسوس کیا جائے کم ہے، کیونکہ امت مسلمہ ایک ایسے لیڈر سے جو ہے وہ محروم ہو گئی ہے کہ جنہوں نے بہت زیادہ جو ہے وہ اسلام کے حوالے سے، اسلام فوبیا کے حوالے سے جو ہے وہ کام کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان جو ہیں وہ بھی نظام کے سب سے قابل اعتماد لوگوں میں شمار کیے جاتے تھے، اور اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ وہ ایران کی طرف سے امریکہ اور عراق کے ساتھ بھی مذاکرات میں شریک رہے ہیں، اور انہیں مذاکرات کے بعد ایران اور امریکہ کے درمیان جوہری امور پر بھی انہوں نے بات چیت جو ہے وہ کی تھی، اور وہ پہلے ایرانی اہلکار تھے جو حسن روحانی کے دور میں تہران میں برطانوی سفارت خانے کے افتتاح کے بعد لندن گئے تھے، اور برطانوی وزیر خارجہ سے بھی انہوں نے ملاقات کی تھی۔ اس کے علاوہ وہ وزارت خارجہ کے مختلف عہدوں پر بھی فائز رہے، اور خطے میں ایران کے مزاحمتی فرنٹ اور اثر و رسوخ پر بھی وہ بات کرتے رہے۔ تو یہ 2 بڑی اہم شخصیات تھی اس افسوسناک سانے کے اندر جن کی وفات ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب فرمائے۔ لیکن یقینی طور پر یہ سوال اپنی جگہ اہم ہے کہ اس واقعے کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور اصل محرکات جو ہیں اس کے سامنے آنے چاہیے کہ آخر کیا واقعی جو خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ کیا وہ درست ہے کہ ایرانی صدر جو ہیں ان کا قتل کیا گیا ہے، یا کہ واقعی یہ ایک حادثہ تھا۔ آپ کے اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ ہمیں کامنٹ میں اس کا اظہار ضرور کیجیے۔ اللہ نے کے بعد